अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। आजकल सिंध और बलूचिस्तान हुकूमतें आपस में एक मामले पर बुरी तरह से उलझी हुई हैं और ये मामला है एक कुत्ते की कब्र का। सिंध हुकूमत ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि ये कब्र उसकी है और बलूचिस्तान हुकूमत इस पर बहुत नाराज़ है और उसने लेवीज़ एहलकारों को वहाँ तैनात कर दिया है और बात असम्बली तक पहुँच गई है। ये पूरा मामला है क्या, आज के इस व्लॉग में हम इसी को देखेंगे। मेरा नाम मुनव्वर राजपूत है और आप मेरा यूट्यूब चैनल मुनव्वर राजपूत टॉक्स देख रहे हैं और आपने इसे सब्सक्राइब तो कर ही लिया। पहाड़ी इलाके में एक बरोही नौजवान रहता था। एक रोज उसने देखा कि वहाँ एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा घूम रहा है, तो उसने उसे उठा लिया और उसे अपने ठिकाने पे ले गया, जो भी उसका गांव था या झोंपड़ी वगैरह थी। वक्त के साथ साथ दोनों में बहुत मोहब्बत हो गई, यहाँ तक कि वो कुत्ता हर वक्त उसी के साथ रहता और जहाँ वो सोता वहीं पर कुत्ता जो है वो भी सोता। फिर एक ऐसा वक्त आया कि वो नौजवान माली तौर पर बहुत तंगदस्त हो गया और बात कर्ज तक पहुंच गई। तो वो करीब में एक बनिए के पास गया और उससे 100 रुपये उधार लिए और उसे कहा कि भाई वो बहुत जल्द 100 रुपये वापस कर देगा, और बतौर जमानत उसने अपना कुत्ता उसके पास छोड़ दिया। और वापस आकर उसने बड़ी मेहनत की, क्योंकि उसे भी अपना कुत्ता भी याद आ रहा था और उस दूसरी तरफ वो कुत्ता भी अपने मालिक का बहुत इंतजार करता था। बहरहाल उस नौजवान ने बहुत मेहनत की और चंद दिनों में या कुछ अरसे में उसने वो 100 रुपये का इंतजाम कर लिया। जब वो पैसे लेकर बनिए के पास जा रहा था तो बहुत खुश था कि चलो उसको वो पैसे वापस कर कर अपना कुत्ता उसे ले लेगा। लेकिन उसने रास्ते में देखा कि सामने से उसका कुत्ता दौड़ता हुआ आ रहा है उसको देखकर और उसको एकदम जिस तरह से लिपट गया। लेकिन उस नौजवान ने इसका बहुत बुरा मनाया कि ये कुत्ता ऐसे क्यों भाग कर आ गया है। अब कुत्ता जो है उससे लिपट रहा है, कभी उसकी टांगों में लिपट रहा है, कभी उसके सामने लेट रहा है ताकि वो उस पर कोई हाथ वगैरह फेरे। लेकिन वो नौजवान गुस्से में रहा और उसने बिल्कुल उसे इग्नोर किया, नजरअंदाज किया कुत्ते को और गुस्से का इजहार किया बहुत कुत्ते पर। तो कुत्ते को ये बहुत अजीब लगा कि मैं इतने दिनों के बाद अपने मालिक से मिल रहा हूँ और मालिक का ये रवैया कि मुझे नजरअंदाज कर रहा है, उल्टा मुझ पर गुस्सा कर रहा है। तो कुत्ता जो है इस पर बहुत उसका दिल टूट गया और वहीं पर उसको सदमे से उसकी मौत हो गई, मर गया कुत्ता वहां पर। तो बहरहाल वो नौजवान आगे गया और उसे जब बनिए के पास गया और उसको 100 रुपये देने लगा तो बनिए ने कहा कि वो मैंने आपका कुत्ता तो छोड़ दिया था। कि कहा कि हुआ ये था कि मेरे घर चोरी हुई और चोर बहुत सारा सामान मेरा ले गए, तो ये जो तुम्हारा जो कुत्ता था ना वो उसने निशानदेही की और वो चोरों तक पहुंच गया, जिससे चोर भी पकड़े गए और मेरा सामान भी बरामद हो गया। और वो मेरे सामान की मालियत 100 रुपये से बहुत ज्यादा थी, तो इसलिए मैंने कुत्ते को छोड़ दिया था कि जाए। ओहो, इस पर उस वो नौजवान बरोही नौजवान ने जब ये बात सुनी वो रोने लग गया, अपना सर पीटने लग गया कि मैंने तो उसको बेवफा समझा, मैंने तो ये समझा कि उस कुत्ते ने बेवफाई की है और मेरे लिए शर्मिंदगी का बाइस बना है कि मैंने उसको एक जमानत के तौर पर कहीं छोड़ा और वो भाग आया वहां से और अपने मालिक से उसने दगा की। बस वो रोता पीटता वापस आया और जो कुत्ता जहां वो पड़ा हुआ था उसको उठाया और उसको बाकायदा उसकी कब्र खोदी और उसको दफना दिया। तो इस वजह से ये जो मकाम है जो कुत्ते की कब्र का, ये एक मोहब्बत और वफा की अलामत बन गया। 1885 में मिर्ज़ा कलीच बेग ने इस इलाके का दौरा किया था और वापसी में फिर उन्होंने सफ़रनामा भी लिखा और उसमें कुत्ते की कब्र के हवाले से सारी ये दास्तान बयान की। और भी बहुत लोगों ने ये दास्तानें बयान की हैं, बस थोड़े बहुत फ़र्क से 19-20 फ़र्क के साथ तकरीबन वाक़या यही है। ये वीडियो देखने वाले जो लोग इस इलाके से वाकिफ़ नहीं हैं, मैं ज़रा उनको ये इलाका समझा दूँ कि खेरतर का जो पहाड़ी सिलसिला है कराची से लेकर और फिर आगे ये डेरा गाजी खान तक जाता है, ये सिंध और बलूचिस्तान के दरमियान एक कुदरती सरहद है, बॉर्डर है। और यही वजह है कि इस इलाके पर बहुत सारे ऐसे मकामात हैं जिस पर ये तनाज़ा है कि आया ये बलूचिस्तान का हिस्सा है या सिंध का हिस्सा है। इसी तरह से ये इलाका जो है ढढारो जिसको कहते हैं, जहाँ ये कुत्ते की कब्र है, गोरख हिल और ये सारा इलाका उसी में शामिल है। और ये एक पहाड़ की चोटी है जो बुलंद तरीन चोटी है इस इलाके में। मतलब अंदाज़ा लगाएं कि जून जुलाई में भी वहाँ 15 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक दर्जा हरारत होता है। और गोरख हिल स्टेशन जो एक तफरीह मकाम भी है वो भी इसी इलाके में मौजूद है।
تو یہ سندھ کا جو کمبر شہداد کوٹ ضلع اور بلوچستان کا خضدار ضلع تو اس کے علاقے میں شامل ہے۔ اب تنازع یہی ہے، سندھ کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو کتے کی قبر والا علاقہ ہے یہ ہمارے ضلع کمبر شہداد کوٹ میں شامل ہے، اور بلوچستان حکومت کا کہنا یہ ہے کہ یہ ضلع خضدار میں شامل ہے۔ قبر کی ملکیت کا تنازع پہلی بار 2018 میں زیادہ شدت سے سامنے آیا، جب یہ جو علاقہ ہے شہداد کوٹ اور کمبر لاڑکانہ، یہاں چانڈیو سرداروں کی بہت بڑی بڑی زمینداریاں ہیں، تو چانڈیو سردار نے سندھ اسمبلی میں یہ بات کہی کہ یہ علاقہ سندھ کا ہے، اور انہوں نے کوئی نقشہ وغیرہ بھی لہرایا تھا، جو بعد میں اس پر بہرحال اس نقشے کی کسی نے تصدیق نہیں کی سرکاری طور پر، اس پر بہت اعتراضات تھے۔ تو اس وقت یہ معاملہ بہت سامنے آیا، اور پھر یہ جو علاقہ ہے ڈھاڈھاروں کا علاقہ، اسے سندھ کے انتخابی حلقے میں شامل کر دیا گیا تھا، جس پر بہت احتجاج ہوا بلوچستان کی طرف سے، اور معاملہ الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ تک گیا، اور وہاں پھر تمام دلائل اور شواہد دستاویزات کی بنیاد کے اوپر فیصلہ یہ ہوا کہ یہ علاقہ بلوچستان کا ہے۔ اب تازہ تنازع جو ہے وہ 20 جنوری کو سامنے آیا کہ جب سندھ حکومت کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا جس میں اس کتے کی قبر کو ثقافتی ورثہ قرار دیا گیا اور سندھ کا حصہ قرار دیتے ہوئے، اور اس میں باقاعدہ جو نوٹیفیکیشن ہے اس میں جو لوکیشن اس کی لکھی ہوئی ہے وہ لکھا ہوا ہے کہ ضلع کمبر شہداد کوٹ، یعنی کہ سندھ حکومت نے آفیشلی طور پر اس علاقے کو اپنا ورثہ قرار دیتے ہوئے اور اپنی ملکیت قرار دیا۔ جب یہ بات سامنے آئی تو بلوچستان میں اس پر بڑا احتجاج ہوا ہے، اور وہاں کے تمام سیاسی مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں نے مذمتی بیانات جاری کیے ہیں، وہاں کی تاجر تنظیموں نے، وکلاء رہنماؤں نے، سماجی تنظیموں نے اس کے خلاف آواز بلند کی ہے، اخبارات میں مضامین شائع ہو رہے ہیں، اور وہاں کی صوبائی اسمبلی میں اس پر آواز اٹھائی گئی ہے۔ اس علاقے کی ملکیت کے حوالے سے سندھ حکومت کا کہنا یہ ہے کہ اس کے پاس 1876 کا ایک گزٹ موجود ہے کہ جس کے مطابق یہ جو پورا علاقہ جو تقریباً 2.5 لاکھ ایکڑ اراضی پر مشتمل ہے یہ سندھ حکومت کا ہے، اور اسی علاقے میں گورکھ ہل اسٹیشن بھی موجود ہے۔ لیکن دوسری طرف بلوچستان کو دیکھیں تو بلوچستان کے پاس بہت دلائل ہیں۔ تمام پرانے نقشوں کے مطابق یہ علاقہ ضلع خضدار کا حصہ رہا ہے، اور اب بھی ضلع خضدار ہی کا یہ حصہ ہے۔ اس ضمن میں 1907 کا ایک گزٹ بہت اہم ہے، اس میں بھی اسے ضلع خضدار ہی کا حصہ بتایا گیا ہے، البتہ اس وقت اس کا نام کچک ناکوبار، جو شاید بروہی زبان کا لفظ ہے، اور شاید میں اس کا تلفظ درست نہ کر پا رہا ہوں، تو کوئی جو ہمارے کوئی بروہی زبان جاننے والے کوئی صاحب اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو پلیز وہ کمنٹ میں صحیح بتائیں۔ تو اس وقت اسے یہ کہا جاتا تھا، اور پھر اس کے بعد بھی جو 1922 میں مختلف دیہات کی جو ایک شماریاتی رپورٹ تیار کی گئی تھی، تو اس میں بھی اس گاؤں کو جو کرخ کے طور پر، اور جو کرخ اس کی تحصیل ہے اس کے طور پر اسے شامل کیا گیا تھا۔ اچھا، اس کے بعد 1961 کی مردم شماری میں بھی اسے بلوچستان ہی کا حصہ بتایا گیا ہے، 1964 میں بھی یہ خضدار کا حصہ رہا۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ یہاں جو ابھی پچھلے الیکشن ہوئے ہیں اس کے مطابق بھی یہ خضدار کا ہے، اور ایک مزے کی بات یہ ہے کہ اس علاقے میں یعنی ڈھاڈھاروں میں جو پرائمری اسکول ہے اس کے اساتذہ کو تنخواہ جو ہے وہ حکومت بلوچستان کی طرف سے ملتی ہے۔ اسی طرح سے محکمہ لوکل گورنمنٹ کے ریکارڈ کے مطابق بھی یہ علاقہ یونین کونسل بڑھونک کرخ تحصیل ہے اور ضلع خضدار ہے اس کا، اور یہاں جتنے بھی کوئی مقدمات وغیرہ ہوتے ہیں وہ سب کے سب خضدار ہی میں دیکھے جاتے ہیں۔ اب یہ سوال تو بنتا ہے کہ سندھ حکومت کی کراچی، حیدرآباد، سکھر، میرپور خاص اور دیگر شہروں کی تاریخی عمارتوں پر تو کوئی خاص توجہ نہیں ہے جو ملبے کا ڈھیر بنتی جا رہی ہیں، مگر ایک دور دراز علاقے میں واقع کتے کی قبر پر اتنی توجہ آخر کیوں؟ کیا واقعی اس کا تعلق تیل یا گیس سے ہے، جس طرح سے کہ مقامی لوگ کہتے ہیں؟